अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आप देख रहे हैं बैतुल्लाह के मनाज़िर बराह रास्त। अल्लाह ताला हम सबको उम्र की शहादत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक हमारे खता गलतियाँ अपने रहमत से दूर फरमाए। नाज़रीन, हम दिखा रहे हैं आपको बैतुल्लाह के मनाज़िर और बैतुल्लाह के हुज्जाज किराम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में बैठे हुए आहुजारी करना और तौबा इस्तिग़फ़ार करना। ये नक्शा शायद हम फिर ना देख सकें और कभी वो नक्शा आपके सामने भी आ सकता है। ये हुज्जाज किराम अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकश शुक्र, अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकश शुक्र। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमल नसीर। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हुज्जाज किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माफ़ी तलब करना ये हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ है। हम ख़ताकार हैं, सियाकार हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहरबान सखी ज़ात है। जब उनसे अल्लाह पाक से तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बग़ैर किसी वजह तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमा देते हैं। एक ही लम्हे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे ख़ता गलतियों को नेकियों में बदल देते हैं। व युकफ़्फ़िरु अन्हुम सय्यिआतिहिम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे बुराइयों को नेकियों में तब्दील करने में कोई वक़्त कोई देर नहीं लगता। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कानून और तर्ज़ अमल है। वो इसी तरह ही करते हैं जो मुखलिस होके खालिस होके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक ही लम्हे से पहले भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कादिर है। वो हमारे 40 साल के गुनाह, 100 साल के गुनाह, 80 साल के गुनाह एक लम्हे में नेकियों में तब्दील कर सकता है। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मुखलिस और खालिस होके गुनाहों का माफ़ी का तलबगार इंसान बन जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे भाइयों एक ही लम्हे में सब कुछ कर सकता है। यहाँ उठाए हुए हाथ कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खाली नहीं फेरता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उठाए हुए झोली को, खाली झोली को, बल्कि इस झोली में, इस हाथ में गुनाहों के अलावा कुछ भी नज़र ना आ रहा हो तो फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस झोली को, फैलाए हुए झोली को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेकियों से बदल देते हैं, नेकियों अता फरमा देते हैं। वो जो मांग रहे हो वो भी अता फरमा देता है, जो आप ना मांग सके वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमा देता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मालूम है मेरे बंदे को क्या चाहिए। यहाँ हुज्जाज किराम के आँखों से निकले हुए आंसू एक ही कतरा पूरे आपके दामन को साफ़ कर सकता है। यहाँ नाज़रीन और हुज्जाज किराम आहुजारी से तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं। यहाँ माँ हो, बहन हो, बेटी हो, बच्चे हों, यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर तौबा इस्तिग़फ़ार के बगैर कोई नहीं उठता। यहाँ अपने खाली हाथ उठा के वो हाथ अभी
منہ پر پیر نہیں پھیرتا، اللہ رب العزت پہلے ہی ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بڑے بڑے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آ کے طواف کیا اور اللہ رب العزت کے گھر کو تعمیر فرمایا۔ اللہ رب العزت کے گھر کو تعمیر کرنے کے بعد اللہ رب العزت سے مانگا تو اللہ رب العزت نے وہی کچھ عطا فرمایا جو انہوں نے مانگا تھا، بڑھ کے اس سے بھی بڑھ کر اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمایا۔ یہ عام گھر نہیں ہے، ناظرین میں بتا رہا تھا یہ عام گھر نہیں ہے، یہ خاص گھر ہے۔ یہ گھر دنیا کے کسی کونے میں اور نہیں ہے، یہ ایک ہی گھر ہے۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین، یہ آیات لکھی ہوئی ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا گھر ہے، یہ پہلا ہی گھر ہے۔ ان اول بیت، یہ پہلا گھر ہے، وضع للناس، لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے، للذی ببکۃ مبارکا، یہ بکہ ہے، مبارک گھر ہے، وہدی للعالمین، یہ جہان والوں کے لیے ہدایت ہے۔ ناظرین، یہاں انسان آ کے، یہاں حجاج کرام آ کے، عمرہ کرنے والے زائرین آ کے، طواف کرنے والے زائرین یہاں آ کے خالی نہیں جاتے بلکہ اپنے جھولیوں کو بھر کے چلے جاتے ہیں۔ یہاں دعا مانگنے کے بعد انسان کا دل مطمئن ہو جاتا ہے۔ ناظرین، یہاں آ کے ایسے محسوس ہوتا ہے دعا کرنے کے بعد کہ اللہ رب العزت نے سب کچھ عطا فرما دیا ہو، ایسا دل مطمئن ہو جاتا ہے حجاج کرام کو، اور عمرہ کرنے والے زائرین کا یہاں ایسے ہی دل مطمئن ہو جاتا ہے، گویا کہ اللہ رب العزت نے دے دیا ہے۔ واقعی اللہ رب العزت دے دیتے ہیں یہاں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور دلوں کو اطمینان دینے والا بھی اللہ رب العزت ہے۔ جہاں یہ ذکر کیا جاتا ہے وہاں دل مطمئن ہو جاتے ہیں، دل کو سکون مل جاتا ہے کہ گویا کہ اللہ رب العزت نے عطا فرما دیا ہے، جو مانگا ہے وہی اللہ رب العزت نے عطا فرما دیا ہے، اس سے بڑھ کر اللہ رب العزت نے عطا فرما دیا ہے۔ تو ناظرین، یہاں اللہ رب العزت کے گھر کو دیکھتے ہوئے حجاج کرام لطف اندوز ہو رہے ہیں اور دل کو سکون دے رہے ہیں، دل کو اطمینان دے رہے ہیں، اور یہاں آئے ہوئے حجاج کرام، یہاں آئے ہوئے ناظرین عمرہ کرنے والے سعادت مند لوگ یہاں خالی نہیں جاتے بلکہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑی دعائیں کر کے یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم لک الحمد ولک الشکر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الہ العالمین، ہمارے خطا غلطیاں معاف فرما، ہمارے پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے نیک تمنا آرزو پورے عطا فرما، اپنی رحمت سے ہم سب کو معاف فرما، رحمت کے فیصلے فرما، اور فلسطین پر اور فلسطین کے شہداء پر رحمت عطا فرما۔